Shami Production, an Islamic record label. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शामी प्रोडक्शन के प्लेटफार्म से मैं हसन रज़ा रिज़वी आप सब से मुखातिब होने का शरफ़ हासिल कर रहा हूँ। बरादरान इस्लाम, आज जिस मौज़ूए सुखन पे मैं गुफ्तगू करने के लिए यहाँ हाज़िर हुआ हूँ वो एक ऐसा मौज़ू है कि जिसके बग़ैर हमारी ज़िंदगी अधूरी है, जो हमारी ज़िंदगी में अगर शामिल हो जाए और अगर हम उससे रहनुमाई लेने लग जाएं तो फिर हमें ना तो किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है, ना किसी तबीब के पास जाने की ज़रूरत है, ना किसी हकीम के पास जाने की हमें तलब बाकी रहेगी। वो ऐसा नुस्खा है कि जिसके बारे में अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमहू। जी बिल्कुल, आपने ठीक इसका तर्जुमा किया है कि अल्लाह के महबूब ने फरमाया कि तुम में से बेहतर वो है जो ख़ुद भी कुरान पढ़ता है, दूसरों को भी कुरान पढ़ाता है। कुरान मुक़द्दस के अंदर ही इसकी फ़जीलत कुछ इस तरह भी बयान की गई है। सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 1, जिसका आगाज़ ही इस तरह हो रहा है कि अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन। ये ऐसी किताब है जो लारैब है, जिसके अंदर कोई शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है, और ये मुत्तक़ीन के लिए हिदायत का सामान है। अब पहले तो मैं आपके सामने ये अर्ज़ करूं कि दुनिया की आप कोई भी किताब उठा के देख लें, आप इस्लामियात उठा के देख लें, फ़िज़िक उठा के देख लें, केमिस्ट्री उठा के देख लें, मैथ उठा के देख लें, अलगर्ज़ कोई भी सहीफ़ा उठा के देख लें, आपको उसमें कोई ना कोई नक्स नज़र आ जाएगा। लेकिन ये एक ऐसा नुस्ख़े कीमिया है और ये एक ऐसी किताब है जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लिखता भी इसको ख़ुद है और गवाही भी इसकी ख़ुद इरशाद फरमाता है, ला रैब फ़ी, इसके अंदर कोई शक व शुबा नहीं है। बरादरान इस्लाम, जब भी हम कोई चीज़ ख़रीदते हैं तो उसके साथ एक छोटा सा किताबचा होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम किसी इलेक्ट्रॉनिक की शॉप पे जाते हैं, वहाँ से हम फ्रीज़र ख़रीदते हैं, फ्रिज ख़रीदते हैं, रेफ्रिजरेटर ख़रीदते हैं और इसके अलावा टीवी ख़रीदते हैं, वहाँ से हम इस्त्री ख़रीदते हैं, तो साथ एक किताबचा होता है। मैं ये कुरान के साथ तशबीह नहीं देना चाह रहा, मैं एक सादे से अंदाज़ में अपने एक नाकस और सादे अंदाज वाले इल्म के मुताबिक आपको ये अर्ज़ करना चाहता हूँ और ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि कोई भी जब हम चीज़ लेते हैं तो साथ एक छोटा सा किताबचा होता है जिसके अंदर उस चीज़ के फ़ायदे और नुकसानात लिखे होते हैं। ये उसके अंदर उसके जो इस्तेमाल का तरीका है वो भी दर्ज होता है। अल्लाह करीम ने जब इस इंसानी मशीन को पैदा किया, इसको तख्लीक करके दुनिया की मार्केट में भेजा, तो इसके साथ भी एक इस तरह का ही बल्कि इससे कई गुना अजीम किताबचा साथ भेजा। वो क्या है? उसको कुरान कहा जाता है। कुरान मुक़द्दस के अंदर इस इंसानी मशीन के फ़ायदे भी लिखे हैं, नुकसानात भी लिखे हैं, इसका रास्ता भी लिखा है कि अगर ये सीधे रास्ते पे जाएगा तो ये फलाह पे रहेगा, कामयाब रहेगा, अगर ये दूसरे रास्ते पे चल निकलता है तो इसके लिए ये नुकसानात हैं। कुरान मुक़द्दस के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक और मकाम पे फरमाता है, ला रत्बिन वला याबिसिन इल्ला फ़ी किताबिन मुबीन। कोई खुशकोतर चीज़ ऐसी नहीं है जो इस कुरान के अंदर मौजूद ना हो। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक़ करीमाना के बारे में जब सवाल हुआ तो आपने इरशाद फरमाया, काना खुलुक़ुहु अल कुरान, आपका जो अखलाक था वो कुरान ही तो है। यानी कुरान मुक़द्दस को अगर हम पढ़ें तो हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक करीमाना और आपकी ज़ात वाला सिफ़ात से तारुफ़ भी होता है और आपकी ज़ात गिरामी के साथ हमें महब्बत में भी इजाफ़ा हो जाता है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, बड़े अलमिये की बात है, मैं ये बड़े दुख के साथ ये बात अपने अक्सर महाफिल में भी किया करता हूँ, दोस्तों से भी शेयर करता हूँ, क्योंकि जब इंसान दिल की बात कोई परेशानी हो, कोई अलमिये की बात हो, कोई तकलीफ़ की बात हो, तो फिर वो इंसान जब तक किसी के साथ शेयर ना करे तब तक वो उसे अमन नहीं आता, चैन नहीं पड़ता। बड़े अफसोस की बात है कि कुरान को हम पढ़ते नहीं हैं, बल्कि हम कुरान को सिर्फ़ इस्तेमाल करते हैं।
وہ استعمال اس طرح کرتے ہیں کہ جب ہمارے گھر میں کسی بزرگ کی وفات کا وقت قریب آتا ہے اور اس کی جان اٹکی ہوتی ہے، نکل نہیں رہی ہوتی، تو پھر ہم کہتے ہیں کہ جاؤ قرآن لے آؤ اور اس کے پاس بیٹھ کے سورہ یاسین پڑھو تاکہ اس کی جان آسانی سے نکل جائے، اس کا یہ جو وقت نزع ہے یہ مشکل سے آسانی میں بدل جائے، اور جب پھر وہ اس کی روح پرواز کر جاتی ہے تو پھر ہم اس قرآن کو اٹھا کے اسی طرح الماری کے اندر رکھ دیتے ہیں۔ دوسرا ہمارا جو مقصد ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جب ہمارے گھر میں ہماری بیٹی، ہماری بہن، اس کی رخصتی کا وقت آتا ہے تو پھر ہم میں سے ایک بابا، ایک بزرگ اٹھتا ہے، وہ کہتا ہے کہ قرآن لے آؤ اور اس بیٹی کے سر پہ رکھو اور اس کو سواری تک چھوڑ کے آؤ۔ قرآن لایا جاتا ہے، اس کے سر پہ رکھا جاتا ہے، جب وہ سواری میں بیٹھ کے روانہ ہو جاتی ہے تو اس قرآن کو وہیں اسی طرح سمیٹ کے ہم الماری کی زینت بنا دیتے ہیں۔ پھر قرآن کو جو ہمارا تیسرا مقصد ہے جو ہم استعمال کرتے ہیں، چونکہ ہم دنیا دار لوگ ہیں تو ہم اپنے مطلب کے لیے ہر چیز استعمال کرنے کو ترجیح دیتے ہیں، وہ یہ ہے کہ عدالت میں اگر گواہی کا وقت ہے تو جج صاحب حکم کرتے ہیں کہ قرآن لے آؤ، اس کا ہاتھ اس کے اوپر رکھو، جب یہ گواہی دے لے تو اس قرآن کو پڑھے بنا ہم جا کے الماری کی زینت بنا دیتے ہیں۔ برادران ذی وقار، قرآن کے بارے میں ایک سائنسدان نے کہا تھا کہ دا ہولی قرآن از اے ٹروتھ اینڈ دا سائنس از آلویز ان چیز آف ٹروتھ۔ قرآن ایک ازلی اور ابدی حقیقت ہے، جبکہ سائنس ابھی تک سچائی کے پیچھے پھر رہی ہے۔ ابھی تک سائنس جو ہے وہ سچائی کو تلاش کر رہی ہے کہ اصل انسان کی حقیقت ہے کیا، اصل اس دنیا کی حقیقت ہے کیا، اصل ان جمادات نباتات کی حقیقت ہے کیا، جبکہ قرآن نے آج سے 1450 سال قبل اس کو بیان کر دیا تھا۔ تو جتنی طویل گفتگو کی جائے لب لباب اور اس کا خلاصہ یہی نکلتا ہے کہ قرآن اللہ کی طرف سے شفا ہے، اللہ کی طرف سے حکمت بھری کتاب ہے، اور اس کے اندر شفا بھی ہے، اس کے اندر برکتیں بھی ہیں، اس کے اندر رحمتیں بھی ہیں، اور اس کے اندر رزق بھی ہے۔ اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا دن اچھا گزرے اور اللہ تعالیٰ اس کو اپنے ذمہ کرم پہ لے لے تو پھر قرآن کی جو تلاوت ہے اور اس کے اندر سورہ یاسین ہے اس کے ساتھ اپنے دن کا آغاز کیا کر۔ پھر ایک مقام پہ فرمایا کہ اگر تو روزی کے معاملے میں، روٹی کے معاملے میں پریشان ہے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ فرمایا سورہ واقعہ کے اندر تیرے لیے روزی روٹی کا وافر سامان موجود ہے۔ حضور نے فرمایا سورہ واقعہ کی کثرت کیا کرو، اللہ تمہیں رزق حلال بھی عطا کرے گا، رزق فراخ بھی عطا کرے گا۔ پھر اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا کہ قیامت سے قبل جو قبر والا معاملہ ہے، برزخ والا معاملہ ہے، اس کے اندر اندھیرا ہوگا، اس کے اندر روشنی نہیں ہوگی، اس کے اندر تو گھبرا جائے گا۔ تو قبل از وقت مرنے سے پہلے قرآن کے اندر جو سورہ ملک ہے اس کی تلاوت کرو، اللہ تمہاری قبر میں روشنی پیدا فرمائے گا۔ تو برادران اسلام، خلاصہ یہی نکلتا ہے کہ قرآن اللہ کی طرف سے ایک نسخہ کیمیاء ہے، اور ایسا نسخہ ہے کہ اس کو اگر ہم اپنی زندگیوں میں شامل کر لیں تو پھر ہمیں نہ کسی طبیب کی ضرورت رہے گی، نہ کسی ڈاکٹر کی ضرورت رہے گی، اور نہ ہی ہمیں کسی فلاسفر یا کسی دماغی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت رہے گی۔ قرآن کے اندر سکون بھی ہے، راحت بھی ہے، اطمینان بھی ہے، اور رزق بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کے ساتھ لو لگانے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن کے ساتھ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن مقدس کو اپنی زندگی کا لازمی جز سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔